عبدالرشید صاحب خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ اللہ یبارک فیکم، اللہ یحفظک، الحمدللہ الحمدللہ علی کل حال۔ میں خورشید احمد سلفی رہا ہوں۔ جی جی خورشید اللہ صاحب شہاب الدین صاحب، جی آواز جا رہی ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت دیر سے توجہ چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سب لوگوں کو صبر عطا فرمائے، رحمت دے۔ میرے خیال سے شروع کر دیں۔ صدر صاحب کی تقریر کہاں جا ختم ہوئی پتہ نہیں چلا۔ موضوع پر آئیے۔ شروع نہیں کیا، چلیں ٹھیک ہو۔ السلام اللہ یسلم، حیاکم اللہ، اللہ یبارک فیکم، اللہ اکبر۔ کیا خرابی ہے، بدل جائے گا کیا نہیں ہوگا۔ آپ تو پانی ہی پیے جا رہے ہیں۔ اللہ ارشد صاحب، جی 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 شروع جی شیخ، پروگرام آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ محترم علماء کرام، ناظم صاحب چونکہ نیٹ ورک کی وجہ سے ابھی تک جوائن نہیں ہو پائے ہیں، اس لیے اس تعزیت کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند فضیلت الشیخ اصغر علی امام مہدی حفظہ اللہ کو دعوت دیں گے۔ آپ اپنی تعزیتی کلمات چند منٹ میں پیش فرمانے کی زحمت گوارا فرمائیں۔ فضیلت الشیخ اصغر علی امام مہدی السلفی۔ وقت چونکہ الحمدللہ جی کچھ اور وقت فرما رہے شیخ تھوڑا کم ہے، اس لیے اس کی جی رعایت بالکل آپ بالکل گزارش کی جا رہی ہے۔ بس تاثر آتی رہے گا۔ وہ لوگ خالی ہیں اور یہ لوگ جوائن نہیں کر رہے ہیں۔ الحمدللہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ پرمیشن ہی نہیں دے رہے ہیں۔ اب شروع کریں؟ جی جی امیر صاحب آپ جی شروع کیجئے شیخ، شروع کیجئے۔ الحمدللہ والصلاة والسلام علی محمد ابن عبداللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والاه وبعد۔ ہم احباب جماعت اہل حدیث علماء کرام دنیا کے مختلف خطوں سے، مختلف ملکوں سے ایک بہت ہی غمناک ماحول میں اکٹھا ہوئے ہیں، اور فقط مقصد یہ ہے کہ اس مصیبت کی گھڑی میں جو ہماری جماعت اور ملک و ملت کے لیے آئی ہے، میری مراد اس سے حضرت مولانا عبد المنان صاحب سلفی رحمۃ اللہ علیہ کے وفات کے اس اہم اور غمگین موقع سے مولانا عبد المنان سلفی رحمۃ اللہ علیہ جس طریقے سے ہم سے جدا ہوئے ہیں اور جن حالات میں جدا ہوئے ہیں، کیا کرنے کی جگہ ادھر نقد کرنے کی جگہ نہیں، تو ایسے حالات میں جبکہ ہم قحط الرجال کا رونا رو رہے تھے، اور حقیقت میں وہ زیب داستان کی بات نہیں تھی قحط الرجال
की बात, बल्कि कहतुर रिजाल का हकीकी ज़माना था। और ऐसे वक्त में जो हमारे रुमूज़ थे, जो उलमा थे और जो बड़ी बड़ी शख्सियतें थी, ऐसे मौके से जिस तेज़ी से उठती चली जा रही हैं शख्सियतें, हमारे लिए बहुत बड़ा, जहाँ गम का माहौल है वहीं लम्हे फिक्रिया भी है। और अभी हम अपने बड़े बड़े उलमाए किराम का, जिनका इस उजलत में नाम नहीं लिया जा सकता, मैं अभी उस गम से किसी कदर भी हम निकल नहीं पाए थे कि मौलाना अब्दुल मन्नान सलफ़ी जैसे आलिम दीन, साहिब कलम और बहुत बेहतरीन खतीब, और इसी तरीके से एक मझे हुए और कोहनामश्क मुदर्रिस से हम महरूम हो गए हैं। और उन्हीं के सिलसिले में हम आज इकट्ठा हैं। मौलाना को हम जामिया सलफिया मरकज़ी दारुल-उलूम, जो सलफिया ने हिंद का मरकज़ी इदारा है, वहाँ से तालिब इल्मी के ज़माने से मौलाना को जानते हैं। वो नहीं, गुंजाइश नहीं रह गई है उसमें, बहुत सारे लोगों को निकाल दिया है और नहीं हो पा रहे हैं। 4-5 साल लोगों से सीनियर थे, आगे थे, लेकिन मौलाना की जो सरगर्मियां थी खास तौर पर उस वक्त से मैं भी शुरू से था उसमें, उस वक्त से लेकर के, और मौलाना के जमीयत और जमात और जामिया सिराजुल-उलूम झंडा नगर, और इसी तरीके से उलमा की जो टीम थी, हमारी फहरिस्त थी, उसमें मौलाना का नुमाया नाम और काम हर जगह हमने देखा है। ऐसे मुसीबत के वक्त में, जबकि मौलाना एक बड़े आलिम दीन के साहबजादे थे और एक अहम खानवादे से उनका ताल्लुक़ था, और ख़ास तौर पर जामिया सिराजुल-उलूम जो सलफ़ियान नेपाल का जहाँ मरकज़ी इदारा है, वहीं हिंदुस्तान के मदारिस के दरमियान पूरे तौर पर अपना आला मकाम रखता है। उस अजीम और कदीम इदारे के वो एक ऐसे सुतून थे जिनको कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता, और जो खला पैदा हुआ है और मुख्तलिफ मैदानों में जो उनकी कुर्बानियाँ थीं और मुख्तलिफ मैदान में जो जाफिशानियाँ थीं, और जिस तरीके से जामिया के आला सरबराह, उसके नाज़िम आला और एसातिज़ा और तलबा और सारे लोगों में जिस तरीके से वो अपनी एक ख़ास पहचान के साथ रहते थे, और तमाम लोगों के साथ जिस तरीके से उनका मुफव्वज़ा ज़िम्मेदारियों से मुतल्लिक़ जो किरदार था, वो हकीकत में हमको देर तक उसकी याद और ये खला हमको सताता रहेगा। और हम उससे सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वल जलाल की ज़ात जो सबसे अजीम है और सबसे बड़ी है, उससे हम उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला की बड़ी ज़ात से के जामिया के लिए भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वल जलाल नेमल बदल अता फरमाएगा, और इस अजीम नुकसान की तलाफ़ी की सूरत अपने मदद गैब से और अपने कुदरत कामला से अता फरमा देगा। हम तो ये जानते हैं कि हम पर सबसे बड़ी मुसीबत जो बहैसियत मौत की थी, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात थी, और उसके बाद बड़े बड़े मुहद्दिसीन उलमा गए और ये उम्मत पर ये सानहे पेश हुए। हम इस मुसीबत की घड़ी में जहाँ अपने आप की ताज़ियत का मुस्तहिक समझता हूँ बहैसियत जमात और जमीयत के खादिम होने के नाते के से, इल्म से एक छोटा सा ताल्लुक़ होने के नाते से, और दावती, तरबियती, तालीमी और इस्लाही और जितने मयादीन हैं जो जमात और जमीयत से मुतल्लिक़ हैं या मुल्क मिल्लत से मुतल्लिक़, उन सब में इस तरह के साथी के अचानक बिछड़ जाने से मैं खुद ताज़ियत का मोहताज हूँ। लेकिन हकीकत यह है कि जामिया सिराजुल-उलूम के मुतल्लिक़ीन और उनके खानवादे के अहम खानवादे के तमाम खुर्द व कलां, और इसी तरीके से हमारी ज़िली जमीयत और मकामी जमीयत सिद्धार्थ नगर से लेकर के मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद तक जिस तरह की खला वाक़ई हुई है, इस पर तमाम लोगों की ताज़ियत करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वल जलाल से दुआ करते हुए कि जामिया सिराजुल-उलूम को ख़ास तौर पर और तमाम मरकज़ी जमीयत अहले हदीस हिंद को और
तमाम मैदानों में जहाँ मौलाना अपनी ख़ास सलाहियतों से और बहुत उम्दा अपने काबिलियत से हर वक्त रवा दवा रख करके फैज़ पहुँचाते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वल जलाल उनको बेहतरीन बदला अता फरमाए और उनके कब्र को रोशन फरमाए, और तमाम तरह की लग़ज़िशें जो हम गुनाहों के पुतला हैं, मौलाना से भी कुछ लग़ज़िशें होती होंगी, अल्लाह जल्ल शान उसको माफ़ फरमा दें और दरगुजर मग़फ़िरत फरमाते हुए आखिरत में आला इल्लीन में मकाम अता फरमा दें। जज़ाकुमुल्लाह खैरन व अहसनल जज़ा। बगैर किसी तमहीद के, चूँकि वक्त कम है, इसलिए ताज़ियती कलिमात के लिए दावत दूंगा मुफ्ती हरम मक्की फ़ज़ीलतुश शेख। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ताज़ियती कलिमात के लिए अब मैं दावत दूंगा मुफ्ती हरम मक्की फ़ज़ीलतुश शेख वसीउल्लाह मोहम्मद अब्बास हफ़िज़हुल्लाह को। आप अपना ताज़ियती कलिमा जो है वो चंद मिनटों में वो पेश फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। कल सुबह मौलाना अब्दुल महबूब सलफ़ी हफ़िज़हुल्लाह ने खबर दी कि रात में शेख माजरत कैमरा खोल दीजिए सर। कैमरा खोल दें? जी जी। कैमरे से आवाज़ जो है, कैमरे से आवाज़ कम हो जाती है। चलिए इंशाअल्लाह। कल सुबह मौलाना अब्दुल महबूब सलफ़ी हफ़िज़हुल्लाह ने खबर दी कि रात में मौलाना अब्दुल मन्नान इब्न शेख अल-अल्लामा अब्दुल हन्नान सलफ़ी का इंतकाल हो गया। बड़ा अफसोस हुआ कि हमारी जमात अहले हदीस के एक और अजीम आलिम इस दुनिया से रुखसत हो गए। अल्लाह के क़ज़ा व क़दर पर हम सब का ईमान है, अजल महतूम तो अपने वक्त पर आएगी ही। अगर इस दुनिया में कोई बाकी रहता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते, लेकिन आप भी अल्लाह ने आपको अपने जनाब में बुला लिया और मुसीबतों के वक्त ख़ास तौर पर फ़ियात के मौके पर प्यारे रसूल ने फरमाया है, मन उसीब बिमुसीबतिन फलियतअज़्ज़ बिमुसीबतिही भी। मेरे वफ़ात की मुसीबत सबसे बड़ी मुसीबत है, उसको याद करके आदमी सब्र कर ले। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर रूह को मानी है। मौलाना अब्दुल मन्नान की वफ़ात का हादसा इसलिए हम सब के लिए बड़ा है, लेकिन उनके काम से मैं अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनके अमाल को कबूल फरमाए। बहुत सी खसूसियात के हामिल थे। उनके अखलाक आलिया का हर शख्स उनका जानने वाला उनके अखलाक आलिया को सराहता है। उनकी सकाहत इल्मी और तहक़ीक़ मसाइल पर भी लोगों को एतमाद था और है। जमीयत सिद्धार्थ नगर के नाज़िम आला थे। मौलाना अब्दुल रऊफ़ रहमानी बल्कि हाजी रहमतुल्लाह अलैहिमा के जामिया सिराजुल उलूम के बड़े दर्जे के असातिज़ा में थे। ये चीज़ हमारे ख्याल से सब भाई जानते हैं। मजल्लतुस सिराज के एडिटर थे। ये सब चीज़ें आप जानते हैं, लेकिन हम जो चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा जानते हैं वो ये कि वाज़ व खिताबत में बहुत ही असर उनका खिताब हुआ करता था और मनफी अंदाज से दूर रह करके ख़ास मुस्बत अंदाज में अपने मसाइल को लोगों को पेश करते थे। सुना है शायर भी थे। अल्लाह ताला उनके तमाम अमाल को कबूल फरमाए। सिद्धार्थ नगर और हिंदुस्तान के दूसरे मकामात की कॉन्फ्रेंसों में भी एक इल्मी मकाम रखते थे, जैसा कि खबरों में से मालूम होता था। उम्मत के साले लोग अल्लाह के सुना, सब ने उनकी तरक्की, उनके रहलत वफात को जमात का बहुत बड़ा हादसा और खसारा शुमार किया। जामिया सिराजुल उलूम के नाज़िम मौलाना शमीम नदवी के लिए
بھی بہت بڑے غم کا موقع ہے کہ وہ ان کے بہت بڑے معاون اور معتمد تھے. بے شک ان کو مزید غم اور افسوس سے دوچار ہونا پڑا ہے، مگر ہم سب کی حالت یہی ہے. العین تدمع والقلب يحزن ولا نقول الا ما يرضي ربنا انا لله وانا الیہ راجعون. آنکھیں اشکبار ہیں، دل غم سے ڈوبا جا رہا ہے، مگر ہم زبان سے وہی کچھ کہیں گے جو اللہ کا حکم ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. علم کے اٹھ جانے کا وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے. ہندوستان پاکستان کے علماء حدیث و اہل حدیث بڑی تعداد میں جا رہے ہیں، اور اب اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے مرحوم کے حسنات کو قبول کر کے اس میں اضافہ فرمائے، اور آپ کی خطاؤں اور لغزشوں اور بشری اخطاء کو معاف فرمائے. عذاب قبر و ضبط القبر سے یعنی قبر کے دباؤ سے جس سے کم ہی لوگ محفوظ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے اور اعلیٰ علیین میں جگہ دے. ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے. ان کے اعزاء و اقارب کو صبر جمیل کی توفیق دے، اور پسماندگاں کو چاہیے کہ تسلی کر لیں کہ متوفا الحمدللہ متوفا رحمہ اللہ وہ بہت ہی نیک آدمی تھے. انہوں نے دین اسلام اور خالص دین کی خدمت میں زندگی گزاری ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو اعلیٰ مقام سے نوازے گا. اس موقع پر سلفی نوجوانوں کی طرف نظریں اٹھ رہی ہیں اور ان سے گزارش ہے کہ علم سلف کے وارث آپ ہی لوگ ہیں. لا تزال طائفۃ من امتی کے مصداق آپ ہی ہیں. جد و جہد سے علم حاصل کر کے دین خالص کی خدمت کا علم سنبھالنے کا عزم رکھیں. دنیا میں جہاں کہیں ہوں حکمت اور انداز سے دین خالص کی طرف دعوت دیں. علماء جا رہے ہیں. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. علم و عمل سے آراستہ ہو کر تمام حالات سے نمٹنا ہے. اللہ تعالی ہندوستان کے حالات کو بہتر بنائے. غم پر غم کی باتیں آ رہی ہیں، لیکن ہماری پیشانیاں رب العالمین کے ہاتھ میں ہیں، اور ہمارا حامی اللہ اور مددگار ہے. اللہ اپنے نیک بندوں کو ضائع نہیں کرے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کے لیے دعا گو. وصی اللہ محمد عباس مکہ المکرمہ. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا. اب تعزیتی کلمات کے لیے دعوت دوں گا ہمارے شیخ عبد المنان مرحوم رحمہ اللہ کے جگری یار اور آپ کے رازوں میں شریک رہنے والے صوبائی جمعیت اہل حدیث کے ناظم فضیلت الشیخ شہاب الدین المدنی حفظہ اللہ کو آپ اپنے تعزیت پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج یقیناً ہم غم سے ابھر نہیں سکے ہیں، اور بہت ہی محبوب شخصیت کو ہونے کا جو درد ہوتا ہے وہ یقیناً وہی سمجھ سکتا ہے جس کا بھی قریبی اس سے جدا ہو جائے. ابھی ہمارے محترم فضیلت الشیخ نے جو جگری دوست کہا، یقیناً دوستی ہماری 30 سال سے زیادہ عرصے پر محیط ہے، اور میں آپ سے بتاؤں کہ کوئی ایک لمحہ ایسا نہیں گزرا کہ ہم دونوں کے درمیان کبھی من مٹاؤ ہوا. ایک دوسرے کے ہم مزاج اور ہمارے فاضل دوست کی جو صلاحیتیں تھیں، کتاب و سنت پہ جو گہری نظر تھی، اور جس طرح سے تصنیف و تالیف کا صاف و ستھرا ذوق رکھتے تھے، مشق مدرس تھے، اس کا اعتراف میں سچے دل سے ہمیشہ کرتا رہا. اور ہمارے سکھ کے ساتھی مشورے، کبھی کوئی ایسی بات آتی تو میں ان سے مشورہ لیتا، وہ ہم سے مشورہ لیتے. ایسا تعلق تھا کہ لگتا ہے کہ ہم سگے بھائی سے بھی زیادہ بڑھ کر ہیں، اور یقیناً تھے. اور یہ ہمارا جو تعلق تھا یہ صرف اس بنیاد پر تھا کہ وہ علم کے بہرے بے قرار تھے اور ایک علمی خانوادے سے ان کا تعلق تھا. اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ ان کے دادا محترم مولانا محمد زمان رحمانی رحمۃ اللہ رحمۃ واسعہ، ہمارے دادا محترم مولانا عبد الرزاق صاحب کے
उस्ताद मुहतरम थे। और इसी तरह से आपके वालिद मुहतरम मुफ्ती अब्दुल मन्नान साहब रहमतुल्लाह अलैह से और हमारे घराने से करीबी ताल्लुक का ये ताल्लुक हुआ जब हम लोग आप मिले और एक दूसरे से हुआ। सफर में जब कभी हम रहते साथ में रहते, अक्सर स्टेज पे साथ में रहते, और कभी अगर साथ नहीं हमारा होता तो हमारे जो अहबाब थे वो पूछते कि वो साया आपका कहाँ है, कहाँ है। इतना कल्बी ताल्लुक, और ये बुनियाद जो इस ताल्लुक की है वो यकीनन इखलास, वो उनका तक़वा है, उनका तदय्युन है, उनकी इल्मी सलाहियत है। मैं बहुत कुछ मजीद कहने की कोशिश कर रही हूँ, मैं खुद अपने आप से ताज़ियत की पोजीशन में हूँ, और जो दर्द और जिस दर्द की मंजिल से हम लोग गुजर रहे हैं, उनका खानवादा, उनका खानदान, उनके जो बच्चे हैं, अजीजम सऊद सलामुल्लाह, हमूद सलामुल्लाह, हफुमा सलामुल्लाह, उनके जो भाई बहन हैं, यकीन जानिए 3:15 बजे हमें रात में खबर लगी, और वो भी सऊदीया से खबर लगी, तो पूरा घर हमारा बेचैन हो गया, और हम लोग फजर के बाद के बहन पहुंचे, और जो मंजर देखा हमने, यकीन जानिए बयान करने की जरूरत नहीं है। लॉकडाउन में और ऐसे माहौल में इतनी बड़ी हाजिरी बेसाख्ता मेरी जुबान से निकला कि ये मकबूलियत की अलामत है। हमारे फाजिल दोस्त मौलाना अब्दुल मन्नान सलफी रहमतुल्लाह रहमतन वासिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत को कबूल आम लोगों के दिलों में मोहब्बत और उनकी यादें हैं, उनकी यादों का साथ है, और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए, और उनकी औलाद अहफाद की फरमाए। और दरखास्त करता हूँ नाज़िम मुहतरम फज़ीलतुल शेख मौलाना मोहम्मद शमीम नदवी हफ़िज़ुल्लाह से, यकीनन वो भी गम की मंजिल से गुजर रहे हैं। जामिया सिराजुल उम्मत सलफिया सुना हो गया, पूरी जमात सुनी होगी, जमीयत सुनी होगी, हम उनके गम में शरीक हैं, वो हमारे गम में शरीक हैं। और ये जो उन्होंने विरासत इल्मी छोड़ी है, किताबों की शक्ल में, तारीफ की शक्ल में, गैर मतबूआ कुछ किताबें हैं, उनकी तसनीफ और तालीफ का सामान हो, और इसी तरह से उनके जो वरसा हैं, यकीनन वो इस लायक है कि उनकी जानिब ज्यादा से ज्यादा तवज्जो की जाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे फाजिल दोस्त रहमतुल्लाह अलैह खिदमत जलीला को तरबियत बख्शे, ये खिदमत को फरमाए, यकीनन उनकी खिदमत उनके लिए सदक़े जारिया होंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह से हमें ये उम्मीद है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की लग़ज़िशों को मुआफ़ फरमाए, अल्लाह ताला असरात को फरमाए, असलात को हम सबको सब्र जमील अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम। आमीन आमीन आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरन व अहसन जज़ा। अहबाब, ऑनलाइन चूंकि ये प्रोग्राम हो रहा है, आप तमाम से गुजारिश है अपने माइक बंद रखें। आप तमाम से गुजारिश है कि अपनी अपनी माइक बंद कर लें। बराहे करम आप लोग अपने अपने माइक बंद कर लें। माइक बंद किया जाता है, फिर आप लोग ताज़ियती कलिमात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बरतानिया से हमारे साथ शरीक हमारे मेहमान फजीलतुल शेख शेर खान जमील अहमद अल उमरी हफिज़हुल्लाह को अब दावत देता हूँ कि आप कलिमात पेश फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फीह व उसल्ली व सल्लिम अला नबीना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यरफ़इल्लाहु लल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। मोहतरम सदर मजलिस शेख शमीम अहमद मदनी हफिज़हुल्लाह, हमारे जमात के सरपरस्त शेख डॉक्टर वसीउल अब्बास हफिज़हुल्लाह, अमीर जमीयत शेख असगर अली इमाम महदी सलफ़ी हफिज़हुल्लाह, और दीगर उलमाए किराम और सामीन, मैं तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने मुझे याद किया। आज की इस मजलिस में शेख अब्दुल मन्नान सलफ़ी रहिमहुल्लाह का
کہ تذکرہ کیا جائے اور ان کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ محترم حضرات، بڑی بڑی شخصیات کے سامنے میرا یہ کچھ کہنا، میری زبان کا چلنا میرے لیے ایک مشکل ترین کام ہے، لیکن ایک لمحے کے لیے میں یہ تصور کر لیتا ہوں کہ اس مجلس میں کوئی بھی بڑی شخصیت نہیں ہے، تو اس لیے اس تصور کے ساتھ میں کچھ کلمات آپ کے سامنے پیش کرنے کی جرات کر رہا ہوں۔ بزرگوں، ایک کامیاب انسان کی پہچان یہی ہے کہ اس کی وفات زندوں پر گہرا اثر چھوڑ جائے۔ ان کے متعلقین زندگی بھر آپ سے ملاقات نہ کرنے والوں نے بھی، آپ نے نوٹ کیا ہوگا، سوشل میڈیا پر لکھا کہ نہ جانے کیا بات ہے، شیخ عبد المنان سلفی صاحب کی وفات سے دل بیٹھا جا رہا ہے، بہت دکھ ہو رہا ہے، موت اس کی ہے، کرے جس کا زمانہ افسوس، یوں تو دنیا میں سبھی آئے ہیں مرنے کے لیے۔ شیخ عبد المنان سلفی رحمہ اللہ کا شمار انہی کامیاب لوگوں میں ہوتا ہے۔ جو شخصیات اپنے مشن میں کامیاب ہوتی ہیں، احباب کو چاہیے کہ ان کا دقت کے ساتھ دراسہ کرے۔ جمعیتوں کو، جماعتوں کو، اداروں کو چاہیے کہ ایسی شخصیات کا دقت کے ساتھ دراسہ کرے۔ بالآخر انہیں اتنی کامیابی کیوں کر ملی اور کیسے ملی؟ یورپ اور برطانیہ میں دیکھتا ہوں کہ ایسی شخصیات، چاہے جس شعبے سے بھی ان کا تعلق ہو، جب وہ کامیاب ہوتی ہیں، پاپولر ہوتی ہیں، تو لوگ ان پر کمیٹی بٹھا کر دراسہ کرواتے ہیں کہ آخر انہیں کامیابی کیوں کر ملی۔ ظاہر بین عموماً عہدوں اور مناصب کو مد نظر رکھ کر ان کی کامیابی کو ناپتے ہیں، جبکہ نیک، سچے اور عملی لوگ ان کے کردار، صفات و کمالات کو ان کی کامیابی کا سبب گردانتے ہیں۔ بعض شخصیات ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو عہدہ بلند کر دیتا ہے، شہرت دیتا ہے، لیکن بعض خوش نصیب ایسے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے عہدہ اور منصب کا شرف بڑھ جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں شیخ عبد المنان سلفی رحمہ اللہ کی شخصیت اسی دوسری صنف سے تھی۔ آپ کی شخصیت جمعیت، جامعہ، مجلہ، بلکہ عام و خاص اجلاسوں کے لیے تعارف کا ذریعہ بن چکی تھی۔ ان کے اسباب کی تفصیل قریب کے لوگ زیادہ بتا سکتے ہیں۔ چند صحبتوں اور ملاقاتوں میں میں نے آپ کو جو دیکھا پرکھا، اس کی بنیاد پر عنوانات کا صرف ذکر کروں گا، جس پر تفصیل ان کا دراسہ کرنے والے لوگ بتائیں گے اور لکھیں گے بھی۔ سب سے پہلی چیز جو میں نے نوٹ کی، شیخ عبد المنان سلفی رحمۃ اللہ جو ہمیں سکھاتی ہے اور جن سے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، اور آج کے اجلاس کا حقیقی مقصد بھی یہی ہونا چاہیے۔ پہلی چیز یہ ہے سلامت الصدر، یعنی صاف ستھرا دل شیخ کا تھا۔ اجتماعی زندگی میں، بالخصوص جماعت، جمعیت، جامعہ وغیرہ کی زندگی میں ہمہ قسم کے مسائل درپیش ہوتے ہیں، اور دسیوں قسم کے لوگوں سے بھی ہمارا آپ کا پالا پڑتا ہے، بڑوں سے بھی اور چھوٹوں سے بھی۔ میں نے آپ کو نہ بڑوں کی اور نہ ہی چھوٹوں کی غیبت، حسد و بغض کرتے ہوئے کبھی دیکھا یا سنا ہے۔ اجتماعی زندگی میں یہ معمولی قسم کی خوبی نہیں ہے، بہت بڑی خوبی ہے۔ دوسری چیز جو میں نے نوٹ کی ہے، ایکشن اور ری ایکشن کا معاملہ ہے، یعنی کوئی چیز کرنا ہے، ذمہ داری ادا کرنی ہے، یا ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے ایکشن لینا ہے۔ ایک ہفتہ میں نے ان کے ساتھ دیکھا رہا ہے، میں وہاں پہ ان کے ساتھ وقت گزارا ہے جھنڈا نگر میں، 7 سالہ کانفرنس کے وقت میں سب سے زیادہ قریب وہی تھے میرے ساتھ، اور ان کے ساتھ میرا سب سے زیادہ وقت گزرا ہے۔ مختلف مسائل لوگ لے کے ان کے پاس آتے، ان کو ڈیل کرتے ہوئے میں نے دیکھا ہے کہ ایکشن اور ری ایکشن میں بالکل اعتدال، جس کو ہم تعبیر کر سکتے ہیں حلم اور بردباری، کام کرنے کے
کرنے والے کے سامنے ہمیشہ یہ دو چیزیں پیش آتی ہیں، کسی منصوبے کو روبہ عمل لانا یا کسی کے غلط کام پر اس کے خلاف ایکشن لینا، اس کی اصلاح ایسے کرنا کہ فساد کم ہو، بڑھے نہ۔ میں نے سامنے ایسے مواقع آتے رہے، شیخ کو دیکھا کہ بڑے آرام اور وقار کے ساتھ آپ جیسے کاموں کو نمٹاتے تھے۔ ایک اور چیز جو میں نے نوٹ کی شیخ کی وہ یہ تھی کہ اپنے قریبی لوگوں میں آپ جانتے ہیں مقام بنانے کے لیے انسان کو ایثار و قربانی سے کام لینا پڑتا ہے۔ میں نے شیخ کو کے اندر ایثار و قربانی کا بڑا جذبہ دیکھا ہے، آپ دوسروں کو ہمیشہ آگے بڑھاتے تھے، اور یہ معمولی صفت نہیں ہے کہ انسان خود کو پیچھے رکھے اور دوسروں کو آگے بڑھائے۔ ایسی کئی چیزیں میں نے نوٹ کی ہے شیخ کے ساتھ رہ کر، بمبئی میں بھی دیکھا ہے اور جھنڈا نگر میں بھی دیکھا ہے اور دہلی کی کانفرنسوں میں بھی دیکھا ہے۔ ایک اور چیز اجتماعی زندگی میں اپنے بڑوں، جب اجتماعی زندگی کے اندر انسان جیتا ہے، اپنی زندگی گزارتا ہے، تو ہمیشہ پریشر میں رہتا ہے۔ جمعیتوں جماعتوں کی زندگی میں جو لوگ عہدوں پر فائز ہوتے ہیں یا جو لوگ انہیں کام سونپتے ہیں یا ان کے ذمہ کام سونپا جاتا ہے، تو وہ لوگ ہمیشہ پریشر میں رہتے ہیں، اور پریشر مختلف قسم کے ہوتے ہیں، اور کبھی شخصیت کے اوپر بھی شخصیت ہوتی ہے۔ ایسے موقعوں پر انسان سخت آزمایا جاتا ہے۔ اداروں، تنظیموں اور مدارس اور جامعات عموماً مسئول اول یا اپنے سے بڑے مناصب کے احباب سے مختلف قسم کی لوگوں کو الرجی ہوتی ہے، کیونکہ مسائل کو نمٹانے میں انسان طرح طرح کی مشکلات کا شکار ہوتا ہے۔ لوگ مختلف مقاصد کے تحت کچھ نہ کچھ خفیہ سازشیں اپنے بڑوں کے خلاف کرتے ہیں۔ اداروں، تنظیموں اور جامعہ اور جمعیت کو قریب کے لوگ، آپ یقین مانیے، بہت زیادہ نقصان